राइट, मुझे सेनेटर शर्मा साहब की तरफ जाना है। सेनेटर शर्मा साहब, एक और पेट्रोल बम गिरने को तैयार है। अवाम का हाल आप जानते हैं। सोशल मीडिया पे मरियम साहिबा की और शहबाज साहब की वही पुरानी वीडियोस वायरल होंगी कि जब पेट्रोल की कीमत बढ़े तो समझ जाओ हुक्मरान चोर हैं। आप क्या कहेंगे सर पेट्रोल की बढ़ती कीमत पे, इस बम के ऊपर? हमारे साथ सेनेटर बैरमन तंगी है, वो कह रहे हैं इसको पेट्रोल बम ना कहें, ये तो हमारी मजबूरी है, हालात ही ऐसे हैं, दुनिया जहां जाएगी हम भी वहीं जाएंगे। सेनेटर सरमद अली, योर ओपिनियन सर। इसके अंदर कतई तौर पर दो राय नहीं है। ये बिल्कुल जो पेट्रोल बम है आवाम के ऊपर ये फेंक दिया गया है। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी बात भी जो इन्होंने कही वो भी दुरुस्त है कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं। जिस तरीके से दुनिया में प्राइसेस से जो फ्रेट के इश्यूज हैं और जो इसके इश्यूज हैं कि ऑयल आपके पास आए या कहाँ आए और किस तरीके, उसकी वजह से दूसरा इशू भी है। सो बेसिकली इट इज समथिंग इन बिटवीन द टू। पेट्रोल बम भी है, बड़ा गलत करके हमारा रख दिया गया है। जो दूसरा इशू जो है वो बेसिकली ये है कि हम मजबूर हैं इन अ वे कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं और चॉइसेस तकरीबन ना होने के बराबर हैं। हमें जिस तरीके से दुनिया में हम ऑयल के इम्पोर्टर हैं और जिस तरीके से दुनिया में कीमतें बढ़ेगी, फ्रेट बढ़ेगा, तो उसका हमें इफेक्ट आएगा। सो ये दोनों इश्यूज हैं। लेकिन गवर्नमेंट को कुछ ऐसी पॉलिसीज मेरे ख्याल में बनाने की ज़रूरत है जिसके अंदर आवाम के ऊपर जो बोझ है वो कम से कम पड़े। अगर आप देखें इसके अंदर जो टैक्सेस की मद में और जो ड्यूटीज़ की मद में पैसे लिए जा रहे हैं वो तकरीबन कोई 50 से 55% बनते हैं ऑफ टोटल प्राइस। कम से कम अगर आप तेल की वजह से आप कीमतें बढ़ा रहे हैं तो जो आपकी जो टैक्सेस और ड्यूटीज है उसको आप कम कर दें। जो पेट्रोल बम है आवाम के ऊपर ये फेंक दिया गया है। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी बात भी जो इन्होंने कही वो भी दुरुस्त है कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं। जिस तरीके से दुनिया में प्राइसेस से जो फ्रेट के इश्यूज हैं और जो इसके इश्यूज हैं कि ऑयल आपके पास आए या कहाँ आए और किस तरीके, उसकी वजह से दूसरा इशू भी है। सो बेसिकली इट इज समथिंग इन बिटवीन द टू। पेट्रोल बम भी है, बड़ा गलत करके हमारा रख दिया गया है। जो दूसरा इशू जो है वो बेसिकली ये है कि हम मजबूर हैं इन अ वे कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं और चॉइसेस तकरीबन ना होने के बराबर हैं। हमें जिस तरीके से दुनिया में हम ऑयल के इम्पोर्टर हैं और जिस तरीके से दुनिया में कीमतें बढ़ेगी, फ्रेट बढ़ेगा, तो उसका हमें इफेक्ट आएगा। सो ये दोनों इश्यूज हैं। लेकिन गवर्नमेंट को कुछ ऐसी पॉलिसीज मेरे ख्याल में बनाने की ज़रूरत है जिसके अंदर आवाम के ऊपर जो बोझ है वो कम से कम पड़े। अगर आप देखें इसके अंदर जो टैक्सेस की मद में और जो ड्यूटीज़ की मद में पैसे लिए जा रहे हैं वो तकरीबन कोई 50 से 55% बनते हैं ऑफ टोटल प्राइस। कम से कम अगर आप तेल की वजह से आप कीमतें बढ़ा रहे हैं तो जो आपकी जो टैक्सेस और ड्यूटीज है उसको आप कम कर दें। जो पेट्रोल बम है आवाम के ऊपर ये फेंक दिया गया है। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी बात भी जो इन्होंने कही वो भी दुरुस्त है कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं। जिस तरीके से दुनिया में प्राइसेस से जो फ्रेट के इश्यूज हैं और जो इसके इश्यूज हैं कि ऑयल आपके पास आए या कहाँ आए और किस तरीके, उसकी वजह से दूसरा इशू भी है। सो बेसिकली इट इज समथिंग इन बिटवीन द टू। पेट्रोल बम भी है, बड़ा गलत करके हमारा रख दिया गया है। जो दूसरा इशू जो है वो बेसिकली ये है कि हम मजबूर हैं इन अ वे कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं और चॉइसेस तकरीबन ना होने के बराबर हैं। हमें जिस तरीके से दुनिया में हम ऑयल के इम्पोर्टर हैं और जिस तरीके से दुनिया में कीमतें बढ़ेगी, फ्रेट बढ़ेगा, तो उसका हमें इफेक्ट आएगा। सो ये दोनों इश्यूज हैं। लेकिन गवर्नमेंट को कुछ ऐसी पॉलिसीज मेरे ख्याल में बनाने की ज़रूरत है जिसके अंदर आवाम के ऊपर जो बोझ है वो कम से कम पड़े। अगर आप देखें इसके अंदर जो टैक्सेस की मद में और जो ड्यूटीज़ की मद में पैसे लिए जा रहे हैं वो तकरीबन कोई 50 से 55% बनते हैं ऑफ टोटल प्राइस। कम से कम अगर आप तेल की वजह से आप कीमतें बढ़ा रहे हैं तो जो आपकी जो टैक्सेस और ड्यूटीज है उसको आप कम कर दें। जो पेट्रोल बम है आवाम के ऊपर ये फेंक दिया गया है। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी बात भी जो इन्होंने कही वो भी दुरुस्त है कि हमारे पास चॉइसेस बहुत लिमिटेड हैं। जिस तरीके से दुनिया में पैसे से जो फ्रेट के इश्यूज हैं और जो इसके इश्यूज हैं कि ऑयल आपके पास आए या कहाँ आए और किस तरीके,
اس کی وجہ سے دوسرا ایشو بھی ہے. سو بیسکلی اٹ از سم تھنگ ان بٹوین دی ٹو. پیٹرول بم بھی ہے, بڑا غلط کر کے ہمارا رکھ دیا گیا ہے. جو دوسرا ایشو جو ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ ہم مجبور ہیں ان اے وے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں, اور چوائسیز تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. ہمیں جس طریقے سے دنیا میں ہم آئل کے امپورٹر ہیں, اور جس طریقے سے دنیا میں قیمتیں بڑھے گی, فریٹ بڑھے گا, تو اس کا ہمیں افیکٹ آئے گا. سو یہ دونوں ایشوز ہیں, لیکن گورنمنٹ کو کچھ ایسی پالیسیز میرے خیال میں بنانے کی ضرورت ہے جس کے اندر عوام کے اوپر جو بوجھ ہے وہ کم سے کم پڑے. اگر آپ دیکھیں اس کے اندر جو ٹیکسز کی مد میں اور جو ڈیوٹیز کی مد میں پیسے لیے جا رہے ہیں وہ تقریباً کوئی 50 سے 55% بنتے ہیں آف ٹوٹل پرائس. کم از کم اگر آپ تیل کی وجہ سے آپ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو جو آپ کی جو ٹیکسز اور ڈیوٹیز ہیں اس کو آپ کم کر دیں. جو پیٹرول بم ہے عوام کے اوپر یہ پھینک دیا گیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات بھی جو انہوں نے کہی وہ بھی درست ہے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں. جس طریقے سے دنیا میں پیسے سے جو فریٹ کے ایشوز ہیں اور جو اس کے ایشوز ہیں کہ آئل آپ کے پاس آئے یا کہاں آئے اور کس طریقے, اس کی وجہ سے دوسرا ایشو بھی ہے. سو بیسکلی اٹ از سم تھنگ ان بٹوین دی ٹو. پیٹرول بم بھی ہے, بڑا غلط کر کے ہمارا رکھ دیا گیا ہے. جو دوسرا ایشو جو ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ ہم مجبور ہیں ان اے وے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں, اور چوائسیز تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. ہمیں جس طریقے سے دنیا میں ہم آئل کے امپورٹر ہیں, اور جس طریقے سے دنیا میں قیمتیں بڑھے گی, فریٹ بڑھے گا, تو اس کا ہمیں افیکٹ آئے گا. سو یہ دونوں ایشوز ہیں, لیکن گورنمنٹ کو کچھ ایسی پالیسیز میرے خیال میں بنانے کی ضرورت ہے جس کے اندر عوام کے اوپر جو بوجھ ہے وہ کم سے کم پڑے. اگر آپ دیکھیں اس کے اندر جو ٹیکسز کی مد میں اور جو ڈیوٹیز کی مد میں پیسے لیے جا رہے ہیں وہ تقریباً کوئی 50 سے 55% بنتے ہیں آف ٹوٹل پرائس. کم از کم اگر آپ تیل کی وجہ سے آپ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو جو آپ کی جو ٹیکسز اور ڈیوٹیز ہیں اس کو آپ کم کر دیں. جو پیٹرول بم ہے عوام کے اوپر یہ پھینک دیا گیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات بھی جو انہوں نے کہی وہ بھی درست ہے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں. جس طریقے سے دنیا میں پیسے سے جو فریٹ کے ایشوز ہیں اور جو اس کے ایشوز ہیں کہ آئل آپ کے پاس آئے یا کہاں آئے اور کس طریقے, اس کی وجہ سے دوسرا ایشو بھی ہے. سو بیسکلی اٹ از سم تھنگ ان بٹوین دی ٹو. پیٹرول بم بھی ہے, بڑا غلط کر کے ہمارا رکھ دیا گیا ہے. جو دوسرا ایشو جو ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ ہم مجبور ہیں ان اے وے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں, اور چوائسیز تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. ہمیں جس طریقے سے دنیا میں ہم آئل کے امپورٹر ہیں, اور جس طریقے سے دنیا میں قیمتیں بڑھے گی, فریٹ بڑھے گا, تو اس کا ہمیں افیکٹ آئے گا. سو یہ دونوں ایشوز ہیں, لیکن گورنمنٹ کو کچھ ایسی پالیسیز میرے خیال میں بنانے کی ضرورت ہے جس کے اندر عوام کے اوپر جو بوجھ ہے وہ کم سے کم پڑے. اگر آپ دیکھیں اس کے اندر جو ٹیکسز کی مد میں اور جو ڈیوٹیز کی مد میں پیسے لیے جا رہے ہیں وہ تقریباً کوئی 50 سے 55% بنتے ہیں آف ٹوٹل پرائس. کم از کم اگر آپ تیل کی وجہ سے آپ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو جو آپ کی جو ٹیکسز اور ڈیوٹیز ہیں اس کو آپ کم کر دیں. جو پیٹرول بم ہے عوام کے اوپر یہ پھینک دیا گیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات بھی جو انہوں نے کہی وہ بھی درست ہے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں. جس طریقے سے دنیا میں پیسے سے جو فریٹ کے ایشوز ہیں اور جو اس کے ایشوز ہیں کہ آئل آپ کے پاس آئے یا کہاں آئے اور کس طریقے, اس کی وجہ سے دوسرا ایشو بھی ہے. سو بیسکلی اٹ از سم تھنگ ان بٹوین دی ٹو. پیٹرول بم بھی ہے, بڑا غلط کر کے ہمارا رکھ دیا گیا ہے. جو دوسرا ایشو جو ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ ہم مجبور ہیں ان اے وے کہ ہمارے پاس چوائسیز بہت لمیٹڈ ہیں, اور چوائسیز تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. ہمیں جس طریقے سے دنیا میں ہم آئل کے امپورٹر ہیں, اور جس طریقے سے دنیا میں قیمتیں بڑھے گی, فریٹ بڑھے گا, تو اس کا ہمیں افیکٹ آئے گا. سو یہ دونوں ایشوز ہیں, لیکن گورنمنٹ کو کچھ ایسی پالیسیز میرے خیال میں بنانے کی ضرورت ہے جس کے اندر عوام کے اوپر جو بوجھ ہے وہ کم سے کم پڑے. اگر آپ دیکھیں اس کے اندر جو ٹیکسز کی مد میں اور جو ڈیوٹیز کی مد میں پیسے لیے جا رہے ہیں وہ تقریباً کوئی 50 سے 55% بنتے ہیں آف ٹوٹل پرائس. کم از کم اگر آپ تیل کی وجہ سے آپ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو جو آپ کی جو ٹیکسز اور ڈیوٹیز ہیں اس کو آپ کم کر دیں.